शर्म की बात है कि हम इनके जायज़ मुतालबात ना पूरे करें और ये सड़कों पे आके नाराबाजी करें। मैं आज अपने आप को मसरूर करना चाहता हूँ और आप सबको दिल से आदाब करना चाहता हूँ। उम्मीद वासिक है कि आपका गुंचा दिल खुशियों से शादाब होगा। इस वक्त हम मौजूद हैं दारुल हुकूमत मुज़फ़्फ़राबाद में और हमारे पीछे आप देख सकते हैं तलबा तलबात की बहुत बड़ी तादाद यहाँ पर मौजूद है और ये अपने मुतालबात रखने के लिए यहाँ पर सब इकट्ठे हुए हैं। क्या मुतालबात हैं हम सब इनसे पूछते हैं कि इन्होंने क्या क्या मुतालबात रखे हैं और यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया ने क्या क्या बातें बताई हैं, तो हम इन्हीं से पूछते हैं। जी, तलबा तलबात की बहुत बड़ी तादाद यहाँ पर मौजूद है, तो हमारे साथ यहाँ पर एक तालिब इल्म है, उनसे पूछते हैं वो क्या कहना चाहते हैं, उनके मुतालबात क्या हैं और क्या कुछ हो रहा है, यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया ने क्या क्या है। तो जी, राजा समी हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं। जी, जो हमारे मुतालबात हैं तलबा के, जैसा कि आपको पता है कि कोरोना वायरस के बाद जिस तरह पूरी दुनिया का एक सिस्टम डिस्टर्ब हुआ, इसी तरह तलबा बरादरी का जो तबका है वो भी इसमें आए। तो हमारे बच्चों ने चूँकि कोरोना की वजह से मार्च में कॉलेजेस बंद हो गए थे तो कोर्स पूरा नहीं पढ़ सके। तो हमारा जो मुतालबा है कि हमारे जो बच्चों का कोर्स है हाफ कोर्स पे पेपर लिए जाएँ। उसके अलावा दूसरा जो मुतालबा है कि जिस तरह आपने यूनिवर्सिटी के इंतज़ामिया ने अपने बच्चों के पेपर्स लिए हैं जो BS MSc और PhD के लोग थे, उस तरह ओपन बुक ऑनलाइन सिस्टम के तहत हमारे भी पेपर उसी तरह लिए जाएँ। यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया ने अभी तक हमारी कोई बात मानी नहीं है। अभी कोई बातें चल रही हैं चूँकि अपना हायर एजुकेशन के जो सेक्रेटरी हैं वो भी इसमें इन्वॉल्व हैं, DPI कॉलेजेस और डिवीजन डायरेक्टर कॉलेजेस। आज उनकी मीटिंग है तो आज उनका फ़ैसला भी आना है। अगर आज भी फ़ैसला हमारे हक़ में नहीं आया तो इंशाअल्लाह पूरे जो रियासत में हम एक बड़ा एहतजाज, पूरे रियासत की एहतजाज करेंगे। मौजूद हैं तलबात की एक बड़ी तादाद जो आप देख सकते हैं गर्मी में यहाँ पर मौजूद हैं, तो हम इनसे भी पूछते हैं ये क्या कहना चाहती हैं। जी देखिए, जैसे ये सब हम लोगों का एक ही मुतालबा है कि हमसे ऑनलाइन पेपर लिए जाएँ। ये हमें कह रहे हैं कि हमसे रेगुलर पेपर लिए जाएँ। हम रेगुलर पेपर एक बेस पे देंगे, ये क्लियर हमें लिख के दें कि हम लोगों को एक बच्चे को भी कोरोना नहीं होगा। अगर ये कह रहे हैं, वरना इनने ये हमारे किसी भी बेस पे हम कंप्रोमाइज़ कर रहे हैं, क्योंकि आज हम 3-4 दिन से स्ट्राइक कर रहे हैं। इनने हमारे हक में कोई भी फैसला नहीं किया। तो जी, इतनी गर्मी में रोड के बीच में आप खड़े हैं, तो क्या कोई मुतालबा आपका माना गया? कोई बात यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया ने आपकी मानी है? नहीं, अभी तक यूनिवर्सिटी ने कोई भी बात हमारी नहीं मानी, क्योंकि इनसे हमने ये एक ऑनलाइन की बात बोल रहे हैं तो ये वो हमारी बात मान ही नहीं रहे। ये कभी क्या बीच में बातें रख रहे हैं, कभी क्या रख रहे हैं, इनने हमारी एक भी मुतालबा नहीं सुन रही। तो ये क्या कहना चाह रहे हैं कि आपके किस तरह से पेपर्स होंगे? क्या वो रेगुलर बेसिस पे पेपर होंगे या फुल बुक पेपर होगा? किस तरह से होगा? हाफ बुक होगा? इन्होंने क्या कहा है इस बारे में भी हमें बताइए। ये हमें जस्ट यही बोल रहे हैं कि फुल बुक पेपर होगा आपका और रेगुलर पेपर होगा। तो हम लोगों ने पहले इनसे बोला था कि हम लोग ये हाफ बुक ले लें, लेकिन हाफ बुक में हमने सिलेक्टिव तैयारी की हुई है। लेकिन हम लोग सिलेक्टिव तैयारी की बेस पे जब ये हमसे हाफ बुक लेते हैं, हमें उसमें क्लियर तो नहीं होगा कौन सा होगा, इसलिए हम लोग सिलेक्टिव तैयारी जो हमने की हुई है उसमें हाफ बुक का सवाल पैदा नहीं होता। तो ये इसलिए हमसे हमारा एक ही मुतालबा, हमसे ऑनलाइन पेपर लिए जाएँ। तो अब हमारे साथ एक और तालिब इल्म मौजूद हैं, इनसे भी हम पूछते हैं कि ये क्या कहना चाहते हैं, इनके क्या मुतालबात हैं। तो जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस यूनिवर्सिटी का इल्मिया ये है कि अपने उन स्टूडेंट्स के इन्होंने ऑनलाइन पेपर ले लिए, अब इनका मिड टर्म भी ऑनलाइन हो रहा है और क्लासेस भी ऑनलाइन हो रहे हैं। जिस तरह कोरोना इनके लिए सिर्फ कोरोना हमारे लिए भी है, पैंडेमिक सिचुएशन फिर से सर उठा रही है मुजफ्फराबाद में, जैसा कि नए केसेस रोज़ आ रहे हैं। इस तरह हम 21,000 स्टूडेंट्स हैं तमाम ज़िला से, मुजफ्फराबाद, बाग, आज़ाद कश्मीर, जितने भी ज़िला हैं उनमें सब जो हैं 21,000 स्टूडेंट BA BSc BCom के हैं। तो अगर ये हमारी ज़िम्मेदारी उठाते हैं कि इनमें से एक भी बच्चा इन्फेक्टेड पाया जाता है तो हम पेपर देने को तैयार हैं। सुबह ही पेपर देंगे, मैं और मेरे तमाम स्टूडेंट्स ये सुबह पेपर देंगे। अगर ये हमें दरख्वास्त पे साइन करके दे दें कि अगर हमारी ये जिम्मेदारी उठाते हैं तो हम पेपर देने को तैयार हैं। हमारे साथ मौजूद हैं अब्दुल रज़ाक खान साहब जो कि चेयरमैन हैं ताजा बरादरी के। इनसे पूछते हैं क्या तलबा के जो मुतालबात हैं आप इस बारे में क्या कहना चाहते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका मीडिया का शुक्रिया अदा करता हूँ। ये जो आपको स्टूडेंट बच्चियाँ नज़र आ रही हैं, ये स्टूडेंट बच्चे भाई हमारे नज़र आ रहे हैं, ये मैं कहता हूँ कि हमारे जो VC साहब हैं उनके लिए बहस से शर्म है कि ये बच्चियाँ गर्मी में यहाँ बाहर खड़ी हैं, उनकी अपनी बेटियाँ भी होंगी, इन्हें बिठाएं, इन्हें एड्रेस करें, जो इशू सॉल्व होने वाले हैं फ़ौरन उन्हें सॉल्व करें। जो कोई मुश्किलात हैं तो उन्हें रिक्वेस्ट करें जी कि ये 10 दिन बाद होंगे, 15 दिन बाद होंगे, इस पे हम ये प्रोग्रेस कर रहे हैं, ये काम कर रहे हैं। ये जो नौजवान है ये तो हमारे मुल्क का, हमारी स्टेट का जो है एहसासा है। पाकिस्तान जब बना था तो हज़रत कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह भी एक नौजवान थे, वकील थे,
اور بہت بڑی نواب فیملی سے ان کا تعلق تھا، لیکن انہوں نے اپنی جان کی، اپنی نوابی کی، اپنی کسی بھی چیز کی جو ہے پرواہ نہیں کی اور اسٹیٹ کے لیے، ملک کے لیے قربانیاں دی۔ یہ تو ہمارا فیوچر ہے، مستقبل ہے۔ یہ تو بڑے شرم کی بات ہے کہ ہم ان کے جائز مطالبات نہ پورے کریں اور یہ سڑکوں پہ آ کے نعرہ بازی کریں، اور یہ بچیاں کھڑی ہیں یہاں، کتنی عجیب بات ہے۔ انہیں فوری طور پہ اس پہ ایڈریس کرنا چاہیے۔ میں انشاءاللہ بھرپور طریقے سے ان کی مدد کروں گا۔ جہاں یہ کہیں گے، اس دن بھی ان کے مظاہرے میں آیا تھا، میں نے کہا کہ جاؤ، جو آپ کا پروگرام ہوگا ہم آپ کے ڈسپوزل پہ ہیں۔ موجود ہیں راجہ قذافی صاحب جو کہ ضلعی صدر ہیں MSF کے، ان سے بھی پوچھتے ہیں اسی حوالے سے۔ تو جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں جو ہمارے مطالبات ہیں ان طالب علموں کے اور طلباء کے جو یہاں روڈوں پر موجود ہیں، تو آج 3 دن سے ہم یہاں پر روڈوں پہ موجود ہیں اور یونیورسٹی انتظامیہ کو ٹس سے مست نہیں ہے۔ VC صاحب کو ان کو پتہ خبر بھی نہیں ہے کہ یہ طلباء روڈوں کے اوپر کیوں موجود ہیں۔ آئیں ان کے پاس خدارہ ان کو پوچھیں کیا وجہ ہے۔ وہ اپنے بچوں کے ریگولر ان نے امتحان بھی لے لیے، اب ان نے اوپن کلاسز بھی شروع کر دی ہیں۔ ہماری صرف اتنی سی ڈیمانڈ ہے، ان بچوں نے ہاف کورس پڑھا ہوا ہے، اس کی بنیاد پر اگر آپ ہاف کورس 50% کا ان سے ایگزام لیتے ہیں، ٹھیک ہے لیں، کوئی اس میں ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، نہیں تو اوپن بک کے تحت جو جدید دور میں جو فیسلٹیز ہمیں مل رہی ہیں، کرونا کی وجہ سے جو فیسلٹیز ہمیں مل رہی ہیں، وہ اسٹوڈنٹ کو وہ فیسلٹیز یونیورسٹی کا کام ہے، ان کا کام بنتا ہے وہ ان کو دیں۔ ہمارا یہی تو ایک بات اور میرے ذہن میں آ رہی ہے کہ اگر ہاف کورس ہو، ساتھ میں چوائسز ختم ہو جائیں، یہی انتظامیہ کا بھی ایک بات میں نے یہ سنی تھی، تو اس حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں؟ اگر ہاف بک ہو، ساتھ میں چوائسز ختم کر دی جائیں، تو اس حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں؟ نہیں، وہ چوائسز ہمیں نامنظور ہے انتظامیہ کی طرف سے۔ انتظامیہ ہمیں ابھی تک کوئی ہمارے ساتھ آ کے مذاکرات بھی نہیں کر رہی ہے۔ یہ ان نے پہلے ہم سے 2 دن کا ٹائم لیا اور پریس ریلیز کر دی انتظامیہ نے۔ جی یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ان کے کوئی مطالبات نہیں مانتے، کیونکہ ہمارے جو مطالبات ہیں، ہم 7 دن سے یہاں پر موجود ہیں، ہمارے ساتھ طلباء بھی موجود ہیں، طالبات بھی موجود ہیں، ہم گرمی میں یہاں پر موجود ہیں، لیکن کسی بھی انتظامیہ نے ہمیں کوئی یہاں پر آ کر کوئی بات نہیں کی۔ لیکن ان کے ساتھ تاجر برادری کے احباب بھی ساتھ ان کے شامل ہیں، وکلاء برادری بھی ساتھ ہے، پولیس بھی ساتھ ہے، لیکن ابھی تک یونیورسٹی انتظامیہ نے کوئی بھی اس کے اوپر رد عمل نہیں رکھا۔ جی ہم پوچھتے ہیں آپ سے بھی، آپ کیا کہنا چاہتی ہیں اسی حوالے سے؟ دیکھیے ہم نے منڈے کو بھی احتجاج کیا تھا، اس کے رد عمل میں ان لوگوں نے ہمیں کوئی رسپانس نہیں دیا ہے، تو ہمیں مجبوراً دوبارہ سے گھر سے باہر نکلنا پڑا، اور ہمارا یہی مطالبہ ہے کہ ہمارے آن لائن پیپرز لیے جائیں جیسے کہ یونیورسٹی کے طالبات کے لیے گئے۔ تو ہماری صرف یہی ڈیمانڈ ہے کہ ہمیں ہمارے آن لائن پیپرز لیے جائیں اور ہمیں ہمارے رائٹس دیے جائیں، اور اگر ہمارے ڈیمانڈز پوری نہیں ہوئی تو ہم آج بھی گھر سے باہر نکلے، ہم اس احتجاج میں، تو ہم آگے بھی اس احتجاج کو جاری رکھیں۔ حسان عتیق چکار ڈگری کالج سے، تو ان سے بھی ہم اسی بات سے پوچھتے ہیں، تو آپ کیا کہنا چاہتے ہیں اس حوالے سے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہم یہاں پہ طلباء یہاں پہ جمع ہیں، یونیورسٹی کی نااہلی ہے، طلباء کے ساتھ ناانصافی اور ظلم ہو رہا ہے۔ یہ یونیورسٹی کے جو طلباء ہیں ان کی وہ آن لائن کلاسز بھی لیتے رہے، آن لائن پیپر لے کے انہیں نیکسٹ سیمسٹر میں پروموٹ کر دیا ہے، تو جب کہ کالج کے جتنے بھی ہیں طلبات ہیں ان کے ساتھ ناانصافی ہے۔ ایک اور طالب علم یہاں پر موجود ہیں، ان سے بھی ہم یہی سوال کرتے ہیں، بہت ساروں نے اپنا تجزیہ دیا یہاں پر، سب نے اپنی رائے رکھی یہاں پر، تو ان سے بھی پوچھتے ہیں یہ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سر دیکھیں، یونیورسٹی والوں نے تو سب کو پروموٹ کیا، ہم ان سے یہ سوال کرنا چاہتے ہیں ہمارے ساتھ ڈرامے کیوں ہو رہے ہیں، کیوں ڈرامے کر رہے ہیں؟ ان کے ساتھ ان کی کوئی ذاتی رشتہ داری تھی؟ ان کے ساتھ کیا ان کی ذاتی رشتہ داری تھی؟ ہمارے ساتھ ذاتی دشمنی کر رہے ہیں؟ کیا مسئلہ ہے؟ ہماری صرف 2 کلاسز ہیں، ابھی تو 3rd ایئر کا سیشن بھی کمپلیٹ ہو چکا ہے، ہمارے پیپر کیوں لینا چاہتے ہیں وہ؟ تو جی یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ہمارے مطالبات نہیں مانے جا رہے، ہم نے جو باتیں رکھی اس کو نظر انداز کیا جا رہا ہے، اور طلباء نہیں مانتے، ظلم کے ضابطے، اس طرح سے بھی بہت سارے نعرے یہاں پر لگائے جا رہے ہیں۔ آپ یہاں پر میرے بیک گراؤنڈ پر دیکھ سکتے ہیں کہ کتنے زیادہ نعرے، طلباء یہاں پر پرجوش ہیں اور نعروں سے یہاں پر بتا رہے ہیں کہ ہمارے احساسات کیا ہیں، ہمارے جذبات کیا ہیں۔ کیمرہ مین مدثر اوان کے ساتھ سائم خان، مظفر آباد۔